बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होपफुली यू ऑल विल बी फाइन। माय नेम इज़ रज़ा और मैं नोआ एकेडमी के अंदर इस्लामिक स्टडीज़ और पंजाबी पढ़ाता हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे CSS 2023 इस्लामिक स्टडीज़ का पेपर और उसका रिव्यू कि हमने नोआ में क्या पढ़ाया, क्या क्वेश्चंस आए, किस तरह से उन्हें अटैम्प्ट कर रहा था और किस तरह से जो है वो अच्छे नंबर लिए जा सकते हैं। तो सबसे पहले तो जी थैंक्स टू अल्लाह अलमाइटी कि इस दफ़ा सारा पेपर इस्लामिक स्टडीज़ का वही आया जो हमने क्लासेस में पढ़ा था, बल्कि लकीली बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह अलमाइटी इस दफ़ा तो जो हमने असाइनमेंट्स बनवाई थी उसी के ऊपर क्वेश्चन आए हुए थे। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं आवर क्वेश्चन नंबर 2, जिसमें था कि आखिरत की ज़िंदगी के बारे में कुरानी इस्तदलाल क्या है, उसके इनफरादी और इज्तमाई ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब होते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, इसके अंदर सबसे पहले हमने डिस्कस करने थे कुरानी आर्गूमेंट्स अबाउट लाइफ और बिलीफ इन हेयर आफ्टर। तो इसमें हमने बताना था कि कुरानी इस्तदलाल है तो डिफरेंट वर्सेस के अंदर टाइम एंड अगेन मुख्तलिफ़ मकामात पर अल्लाह ताला बताते हैं कि हमने मरने के बाद भी एक और जहान में दाखिल होना है, डैट विल बी द डे ऑफ जजमेंट एंड अकाउंटेबिलिटी। और इस तरह से फिर उसमें डिफरेंट वर्सेस जिसमें अल्लाह ताला हमें बताते हैं सूरह कहफ के अंदर, सूरह ज़लज़ाल के अंदर, इसी तरह सूरह क़यामा के अंदर अल्लाह ताला ने हमें आखिरत की ज़िंदगी के हवाले से बताया है। और इसके बाद फिर हमने जब ये कुरानिक आर्गूमेंट्स वगैरह कोट कर देने थे, प्रॉपर रेफरेंसिंग कर देनी थी, तो फिर हमने लिखना था कि इसके इम्पैक्ट्स, और आपको पता है ना कि इम्पैक्ट्स जो है वो इंडिविजुअल लाइफ पर भी होते हैं, कलेक्टिव लाइफ पर भी होते हैं। जैसे इंडिविजुअल लाइफ में हम बता सकते हैं कि इट एंश्योर्स सेल्फ रिस्पेक्ट एंड डिग्निटी, इट गिव्स अस अ सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी, इसी तरह इट गिव्स अस होप, स्पिरिट ऑफ ब्रेवरी। और कलेक्टिव बेनिफिट्स के अंदर फिर हम देखते हैं कि इसकी वजह से हमें माशरे के अंदर कंसेप्ट ऑफ इक्वालिटी मिलता है, इंटर रिलीजियस हार्मनी का कंसेप्ट है, राइट्स एंड ड्यूटीज़ का कंसेप्ट है। तो इस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह ये क्वेश्चन जो है वो अटेम्प्ट किया जा सकता था। इसके बाद आवर क्वेश्चन नंबर 3 इज़ कि पैगम्बर अक़दस की हयात तैयबा जंगी हिकमत अमली के लिए नमूना अमल है, वजाहत करें। तो इसके अंदर हमने बताना था हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम एज अ मिलिट्री स्ट्रेटजिस्ट एंड हिज टैक्टिक्स ऑफ वार। इसमें हमने देखना था कि नबी करीम की ज़िंदगी क्योंकि हमारे लिए एक बेहतरीन मशल राह है, एक बेहतरीन नमूना हयात हैं हॉली प्रॉफिट, तो उन्होंने फिर हमें बताया कि कैसे उन्होंने मुसलमानों को प्रोटेक्शन दी है, कैसे उन्होंने रियासत मदीना को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया है। और फिर आपको पता है कि हॉली प्रॉफिट ने सिक्योरिटी सिस्टम बनाया, इसी तरह इन्होंने कन्फ्लिक्ट्स को भी रिजॉल्व किया है। इसी तरह फिर प्रॉफिट ने इवन के अगर जंग भी की है तो वो फॉर द इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पीस की है। इसमें फिर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ जंगों में हॉली प्रॉफिट की जो है वो क्या स्ट्रेटजी थी। जैसे ग़ज़वा बदर के अंदर हम देखते हैं कि हॉली प्रॉफिट ने किस तरह से सर्वेलेंस, स्पाई एक्टिविटीज़ को इस्तेमाल किया है, इसी तरह वाटर रिसोर्सेज का कंट्रोल संभाला है। इसी तरह ग़ज़वा ओहद के हवाले से आपने पढ़ा होगा कि किस तरह उन्होंने एक दर्रे के ऊपर जो है वो 50 आर्चर्स, 50 तीर अंदाज मुकर्रर किए, या बैटल ऑफ ट्रेंच, बेस्ट एवर स्ट्रेटजी ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद। तो इस तरह से हमने इस क्वेश्चन को करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा इजी है, वो आप पढ़ते रहते हैं, जेंडर स्टडी में भी आपने पढ़ा है, जैसे कि इस्लाम ने बेटियों को क्या हकूक़ अता किए हैं और आजकल कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड में कैसे मुसलमानों ने इनको इन हकूक़ से महरूम रखा हुआ है। तो बड़ा इजी सा क्वेश्चन था। इसमें हमने पढ़ना था कि मौजूदा दुनिया में हम देख रहे हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड के इनहेरिटेंस के मसाइल हैं, आज भी पॉलिटिकल इश्यूज़ नज़र आते हैं, फिर कई ऐसे इलाके भी हैं जहां पर उन्हें उनके बेसिक फंडामेंटल राइट से महरूम रखा जाता है। फिर हमने देखना था कि इस्लाम ने नंबर 1 बेसिक फंडामेंटल राइट्स दिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमने पढ़ा था। फिर इस्लाम ने पॉलिटिकल राइट्स दिए हैं, फिर इस्लाम ने सोसाइटी के अंदर कुछ सोशल राइट्स दिए ताकि डिग्निटी को बेहतर बनाया जाए। फिर आपको पता है कि फाइनेंशियल सिक्योरिटी को भी इंश्योर करने के लिए एक्सक्लूसिव फाइनेंशियल राइट्स दिए हैं। तो इनके ऊपर अमल करते हुए फिर आज उम्मत मुसलमा और स्पेसिफ़िकली जो औरतों की सूरत हाल है उसको भी बेहतर बनाया जा सकता है। नेक्स्ट आवर क्वेश्चन इज़ कि इजमा की तारीफ़ करें, उसकी इकसाम और कैसे मुस्लिम रियासत के ज़रिए की गई कानून साजी को इजमा करार दिया जा सकता है।
تو فرسٹ اس کے اندر ہم نے ڈسکس کرنا تھا واٹ اجماع از، کنسنسس کیا ہوتا ہے، کنسنسس کے بارے میں ڈیفرنٹ اسکالرس کے کیا پرسپیکٹیو ہیں، ہمارے ائمہ کرام اس کو کس طرح سے ڈیفائن کرتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم نے دیکھنا تھا کہ اس کی میجر کتنی ٹائپس ہیں، جیسے ہم پڑھتے ہیں ایکسپلیسٹ اجماع، ٹیکسٹ اجماع، اجماع العلماء اینڈ سو آن. اور پھر ہم نے دیکھنا تھا کہ آبویسلی سیکنڈ پورشن آف دس کوسچن از کہ اسلامک اسٹیٹ کے اندر جو ہے وہ ویلڈ کنسنسس کو بھی کس طرح سے کنسیڈر کیا جا سکتا ہے اور پارلیمنٹ کر سکتی ہے. میں آپ کو اس کے لیے اگزامپل دیتا ہوں. جیسے نمبر 1، پاکستان کی پارلیمنٹ نے ود کنسنسس اجماع کرتے ہوئے قادیانیوں کو، یہ جو احمدیز ہیں، انہیں نان مسلم ڈکلیئر کیا. اسی طرح آپ جانتے ہیں کہ ہماری پارلیمنٹ نے ٹیررزم کو اینڈ سوسائڈ اٹیک کو بھی ان لافل قرار دیا. تو آبویسلی ماڈرن ڈے میں اگر لیجسلیشن کرنا پارلیمنٹ کا کام ہے تو آج کے دور میں پھر اجماع کرنا بھی پارلیمنٹ کا کام ہے. نیکسٹ بڑا ایزی سا ہمارا کویشچن تھا، اس کے اوپر تو ہم نے اسائنمنٹس بھی کی تھیں. جیسے میثاق مدینہ کا بطور سماجی معاہدہ تجزیہ پیش کریں. Analyze the Charter of Medina as a social contract. تو اس کے اندر ہم نے ڈسکس کرنا تھا کہ پیکٹ آف مدینہ کیسے ایک سوشل کانٹریکٹ ہے، بیسیکلی سوشل کانٹریکٹ ہوتا کیا ہے اور اس کا پرپس کیا تھا. پھر اس کے اندر ہم نے دیکھنا تھا کہ اس کی اہمیت کیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے نا کہ اس کی وجہ سے دنیا میں پہلی اسلامی ریاست بنی. اور سملرلی پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سٹیزن شپ ملی، وہ بھی آن دا بیسس آف ایکویلٹی. پھر اس کے اندر پلورلزم کا کنسیپٹ، جیسے یہودیوں کو حقوق دیے گئے. اسی طرح پھر پروٹیکشن آف بیسک فنڈامنٹل رائٹس، ریزالونگ ڈسپیوٹس، اور کچھ بیسک فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ لبرٹی کا کنسیپٹ بھی دیا گیا. تو دیٹ واز اے کلاسیکل ایگزامپل آف دا وزڈم آف پروفٹ محمد، پیس بی اپون ہم. اس کے بعد پھر ہمارا نیکسٹ کویشچن ہے واٹ آر دا موٹیوز آف ایکسٹریمزم ان پاکستان، ہاؤ کین دا سوسائٹی گیٹ ریڈ آف ایکسٹریمزم بائی فالوئنگ دا ٹیچنگس آف اسلام. بڑا ایزی سا کویشچن تھا یہ. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ٹیررزم کیا ہے، ٹیررزم کی ٹائپس کیا ہیں، اس کے موٹیوز کیا ہیں. جیسے میجر موٹیوز کچھ انٹرنل ہیں ہمارے، کچھ ایکسٹرنل ہیں. انٹرنل موٹیوز کیا ہیں ٹیررزم کے، جیسے لیک آف ایجوکیشن، اسی طرح مس انٹرپریٹیشن آف دا ٹیچنگز آف اسلام، پولیٹیکل یوز آف اسلام. اور کچھ ایکسٹرنل کازز بھی ہیں نا، جیسے اسلام ورسز ویسٹ. اسپیشلی ہم کہتے ہیں کہ آفٹر میتھس آف 9/11، اور اسی طرح پھر نیگیٹو امیج آف اسلام، اور سب سے اہم اسلاموفوبیا. پھر ہم نے اس کے سلوشنز دینے تھے اکارڈنگ ٹو دا ٹیچنگز آف قرآن اینڈ سنہ. لاسٹ کویشچن ہے ہمارا کہ خطبہ حجت الوداع کی روشنی میں انسانی حقوق. آپ جانتے ہیں کہ فیئر ویل سرمن کو ہم کہتے ہیں کمپریہنسو چارٹر آف ہیومن رائٹس. اس میں ہولی پروفٹ نے ہمیں بیسک فنڈامنٹل رائٹس کے بارے میں بتایا، سلیو رائٹس کے حوالے سے، وومن رائٹس کے حوالے سے، اسی طرح ہسبینڈ اینڈ وائف کے رائٹس کے حوالے سے. وہ ساری تعلیمات مینشن کر دینی تھی. لاسٹ ہمارا بڑا امپورٹنٹ سا جو ہے اور بڑا کمپریہنسو سا جو ہے وہ کویشچن تھا کہ اسلامی معاشرے میں سماجی انصاف، سوشل جسٹس. سوشل جسٹس کس طرح سے انسان نے اپنی ذات کے ساتھ انصاف کرنا ہے. پروفٹ کہتے ہیں نا مسلم کین نیور بی ایکسٹریمسٹ، ہمیشہ ماڈریٹ ہوتا ہے. پھر اسی طرح ود ان فیملی، ود ان سوسائٹی، اسی طرح پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ود ان ریلیشنز. پھر اسی طرح ہم نے اسے جو ہے وہ ود ان نیشنز تک لے جانا تھا کہ اسلام ایک انصاف پسند دین ہے. تو اسلام نے جیسے ہمیں ایک مکمل عدالتی نظام دیا ہے، ویسے ہی معاشرے کے اندر رہنے کے حوالے سے بھی مکمل سماجی انصاف، ایک مکمل کمپریہنسو سسٹم دیا. الحمدللہ پیپر واز ایزی. اگر آپ اسی طرح سے اس کو سمجھیں کہ کویشچن میں پوچھا کیا گیا ہے، کیسے انٹروڈکٹری پیراگراف بنانا تھا، مین ہیڈنگز اکارڈنگ ٹو کویشچنز ہونی چاہیے، اور اسی طرح اینڈ میں ایک بڑا اچھا سا کنکلوژن، ہوپ فلی آپ سارے جو ہے وہ بہت اچھے نمبر لے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.